आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। भारत ने एक ही दिन में 86 लाख से ज्यादा टीके लगाकर एक नया संग-मील तय किया है। टीकाकारी के बारे में कौमी तकनीकी सलाहकार ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर एन.के. अरोड़ा का कहना है कि भारत एक दिन में 1 करोड़ 25 लाख टीके लगाने की सलाहियत रखता है। अब तक मुल्क भर में 28 करोड़ 87 लाख से ज्यादा अफराद को कोविड-19 से बचाव का टीका लगाया जा चुका है। मुल्क में इस मर्ज से सेहतयाब होने वालों की शरह बेहतर होकर 96.49% हो गई है। वबाई हालात के बावजूद मुल्क के बड़े शहरों में पिछले साल मकानात की कीमतों में 2.7% का इजाफा हुआ है। सरकार ई कॉमर्स ज़ाब्तों में शफाफियत लाने की खातिर मुतअद्दिद तरामीम का इरादा रखती है और बेल्जियम, नीदरलैंड, ऑस्ट्रिया और डेनमार्क यूरो कप फुटबॉल के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। कोविड-19 के मद्देनजर सामीन से अपील है कि गफलत न बरतें, हर तरह की एहतियात पर अमल करें, महफूज रहें और ये 4 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, जिस्मानी फासले के लिए 2 गज की दूरी बरकरार रखें, हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें और टीका लगवाएं। कोविड से मुताल्लिक जानकारी और रहनुमाई हासिल करने के लिए कौमी हेल्पलाइंस के जरिए राबता कायम करें, जिसके नंबर इस तरह हैं 01123 978046 और 1075। अब खबरें तफसील से। भारत ने एक दिन में कोविड के बचाव के 86 लाख से ज्यादा टीके लगाकर एक संग-मील तय किया है। सेहत की मरकजी वजारत ने कहा है कि कल मुल्क में कुल 86,16,337 कोविड से बचाव के टीके लगाए गए। अब तक मुल्क में 28 करोड़ 87 लाख से ज्यादा कोविड के टीके लगाए जा चुके हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कल टीकाकारी की रिकॉर्ड तोड़ तादाद बहुत खुशाइंद है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई में हमारा सबसे मजबूत हथियार है। जनाब मोदी ने उन लोगों को मुबारकबाद दी जिन्होंने टीका लगवा लिया है और उन तमाम सफ़े अव्वल के जाबाजों की सताइश की जो इतने शहरियों को टीका लगाने के लिए सख्त मेहनत कर रहे हैं। भारत में टीकाकारी से मुताल्लिक कौमी तकनीकी मुशावरती ग्रुप के चेयरपर्सन डॉक्टर एन.के. अरोड़ा ने कहा है कि भारत यौमिया 1 करोड़ 25 लाख टीके लगाने की सलाहियत रखता है। उन्होंने कहा कि कल जिस तादाद में टीके लगाए गए वो एक बड़ी हुसूलियाबी है। डीडी न्यूज से बात करते हुए डॉक्टर अरोड़ा ने कहा कि रोजाना कम से कम 1 करोड़ टीके लगाने का हदफ है। उन्होंने अलबत्ता कहा कि मुल्क बासानी रोजाना 1 करोड़ 25 लाख टीके लगा सकता है। डॉक्टर अरोड़ा ने कहा कि खुसूसी तौर पर निजी शोबे के बेहतर ताउन के पेश नजर इस हदफ को हासिल किया जा सकता है और ये बात उस वक्त साबित हुई जब कल से नजरसानी शुदा रहनुमा उसूल नाफिज हुए। नीति आयोग के मेंबर डॉक्टर वी.के. पॉल ने कहा है कि तेजी से टीके लगाना मईशत को खोलने की कुंजी है और इसके नतीजे में हालात मामूल पर आ सकते हैं। डॉक्टर पॉल ने बताया कि कल कोविड टीकाकारी के नजरसानी शुदा रहनुमा उसूलों की अमल आवरी के पहले दिन तकरीबन 86 लाख टीके लगाए गए। उन्होंने डीडी न्यूज पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि इस तादाद से यह जाहिर हो जाता है कि भारत बड़े पैमाने पर टीके लगाने की सलाहियत रखता है। डॉक्टर पॉल ने कहा कि ये मरकजी और रियासती सरकारों के दरमियान मंसूबा साजी और तालमेल और इस काम को मिशन मोड में शुरू करने की वजह से मुमकिन हो सका है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर सभी लोग कोविड से बचाव के ज़ाबतों पर अमल करें और एक बड़ी अक्सरियत के टीके लग जाएं तो इसकी तीसरी लहर से बचा जा सकता है। उन्होंने कहा कि दुनिया में कई मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने कोविड से बचाव के लिए एहतियाती ज़ाबतों पर सख्ती से अमल किया और वो दूसरी लहर तक को रोकने में कामयाब हुए। सेहत और खानदानी फलाह बहबूद की वजारत ने कहा है कि मुल्क में कोविड के मरीजों की तादाद में तेजी से कमी आ रही है और रूबा सेहत होने वालों की तादाद में नुमाया इजाफा हो रहा है। मुल्क में सेहतयाब होने वालों की शरह मजीद बेहतर होकर 96.49% हो गई है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क भर से मजमूई तौर पर 82,640 नए मरीजों की तलमीह है। 91 दिनों में यह पहला मौका है जब मरीजों की तादाद 50,000 से कम रिकॉर्ड की गई है। इसके अलावा मुल्क में हफ्तेवार और रोजाना के एतबार से भी मरीजों की तादाद में कमी का रुझान देखने में आ रहा है।
یومیہ نئے کیسوں کے مقابلے میں بھی یومیہ روبہ صحت ہونے والے افراد کی تعداد زیادہ ہے۔ اس دوران طبی تحقیق کی ہندوستانی کونسل کے مطابق اب تک پورے ملک میں 39 کروڑ 40 لاکھ سے زیادہ ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ کل آسام میں 3.5 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے گئے۔ آسام سرکار نے روزانہ 10 دن تک 3 لاکھ افراد کو ٹیکہ لگانے کا نشانہ رکھا ہے۔ صحت کے محکمے نے کل مقررہ نشانے سے 50,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے۔ وزراء اور اعلی حکام ٹیکہ کاری کی مہم پر نظر رکھنے کے لیے مختلف اضلاع میں قیام پذیر ہیں۔ انہوں نے صحت کارکنوں کے حوصلے کو مزید تقویت دینے کے لیے ٹیکہ مرکزوں کا دورہ کیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ کووڈ وبا کے باوجود ملک کے اہم شہروں میں گزشتہ برس مکانات کی قیمتوں میں 2.7% کا اضافہ ہوا ہے۔ بھارتی ریزرو بینک نے کل مالی برس 2020-21 کی آخری سہ ماہی کے لیے ہاؤس پرائس انڈیکس جاری کیا۔ یہ احمد آباد، بنگلورو، چنئی، دلی، جے پور، کانپور، کوچی، کولکتہ، لکھنؤ اور ممبئی جیسے 10 بڑے شہروں میں مکانوں کے رجسٹریشن سے متعلق اداروں کی جانب سے موصول ہوئے لین دین کے اعداد و شمار پر مبنی ہے۔ مرکز کے زیر انتظام جموں و کشمیر کے سری نگر میں واقع کشمیر انٹرنیشنل کنونشن سینٹر میں اگلے مہینے کی 1 تاریخ کو اچھی حکمرانی کے طور طریقوں کے بارے میں 2 روزہ علاقائی کانفرنس منعقد ہوگی۔ عام انتظامیہ شعبے کے کمشنر سیکریٹری منوج کمار دویدی نے کل انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے میٹنگ میں بتایا کہ بھارت سرکار کا عوامی شکایات اور انتظامی اصلاحات کا شعبہ دوسری بار مرکز کے انتظام والے اس علاقے میں 2 روزہ علاقائی کانفرنس کا اہتمام کر رہا ہے۔ کانفرنس کے دوران قومی اور ریاستی سطح پر اچھی حکمرانی کے طور طریقوں اور ترقیاتی اسکیموں وغیرہ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اس طرح کی پہلی کانفرنس نومبر 2019 میں جموں میں ہوئی تھی۔ مرکزی حکومت نے ای کامرس ضابطوں میں کئی ترامیم کی تجویز رکھی ہے تاکہ آن لائن مارکیٹنگ پلیٹ فارمز میں شفافیت لائی جا سکے اور دھوکے پر مبنی رائج طریقوں کو روکا جا سکے۔ حکومت صارفین کے تحفظ ای کامرس سے متعلق ضابطے 2020 میں مجوزہ ترامیم کا مسودہ مشتہر کر رہی ہے تاکہ صارفین کے مفادات کا تحفظ اور بازار میں آزادانہ اور منصفانہ مسابقت کی حوصلہ افزائی کی جا سکے۔ مجوزہ ضابطوں کے مطابق ای کامرس پلیٹ فارمز کو عمل درآمد سے متعلق ایک چیف افسر، ایک نوڈل افسر، شکایت سے متعلق ایک ریزیڈنٹ افسر اور دیگر افسران کا تقرر کرنا ہوگا تاکہ ایکٹ اور ضابطوں پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا سکے۔ یورو کپ فٹ بال میں بیلجیم، نیدرلینڈ، آسٹریا اور ڈنمارک اپنے اپنے گروپ کے حریفوں کو ہرا کر پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ گروپ سی میں آسٹریا نے یوکرین کو 1-0 سے ہرایا جبکہ نیدرلینڈ نے شمالی میسیڈونیا کو 3-0 سے شکست دی۔ اب پری کوارٹر فائنل میں آسٹریا کا مقابلہ اٹلی سے ہوگا اور یہ میچ اتوار کی صبح ویمبلے میں کھیلا جائے گا۔ حکومت نے سورج اور ہوا کے ذریعے پیدا کی گئی بجلی کی ترسیل پر بین ریاستی ٹرانسمیشن نظام ISTS کے چارجز میں چھوٹ کو 30 جون 2025 تک بڑھا دیا ہے۔ اس سے پہلے یہ چھوٹ 30 جون 2023 تک دی گئی تھی۔ بجلی کی وزارت نے اس سلسلے میں ایک حکم نامہ جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ 30 جون 2025 تک قائم کیے جانے والے ہائیڈرو پمپڈ سٹوریج پلانٹ اور بیٹری انرجی سٹوریج سسٹم پروجیکٹوں پر بھی ISTS چارجز معاف کرنے کو منظوری دی گئی ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ بھارت نے ایک ہی دن میں 86 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگا کر ایک نیا سنگ میل طے کیا ہے۔ ٹیکہ کاری کے بارے میں قومی تکنیکی صلاح کار گروپ کے چیئرمین ڈاکٹر N.K. اروڑا کا کہنا ہے کہ بھارت ایک دن میں 1 کروڑ 25 لاکھ ٹیکے لگانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب تک ملک بھر میں 28 کروڑ 87 لاکھ سے زیادہ افراد کو کووڈ-19 سے بچاؤ کا ٹیکہ لگایا جا چکا ہے۔ ملک میں اس مرض سے صحت یاب ہونے والوں کی شرح بہتر ہو کر 96.49% ہو گئی ہے۔ اور وبائی حالات کے باوجود ملک کے بڑے شہروں میں پچھلے سال مکانات کی قیمتوں میں 2.7% کا اضافہ درج ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔